गया, कैसे तुझसे करूं सामना, गिर रहा हूँ जरा थामना। खुश आमदीद कहते हैं आपको शान रमज़ान में एक बार फिर। और हमारा ये सेगमेंट होता है वज़ाइफ का सेगमेंट, जिसमें जनाब क़िबला मुफ्ती सुहेल अहमदी साहब हमारे साथ मौजूद होते हैं। हुज़ूर अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक, आप बताइए? अल्हम्दुलिल्लाह मिजाज बखैर? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। पाँचवीं सहर है आज। हाँ जी जी अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, अच्छा मैं आता हूँ सवाल की तरफ जो सलमा साहिबा ने पूछा है इस्लामाबाद से। शौहर के इंतकाल के बाद मैंने अज़्म किया था कि अपने बच्चों को हर हाल में बेहतर तालीम व तरबियत दूंगी, इसलिए मुझे 2 जगह नौकरी करनी पड़ी। मैं थक जाती हूँ लेकिन हिम्मत नहीं हारती, लेकिन मुझे डर लगा रहता है कि एक अकेली औरत, एक अकेली माँ कब तक ये जंग अकेले लड़ सकती है कि हलाल कमाई के ज़रिए से अपने घर का निज़ाम चलाए। मुझे कोई दुआ बताएं कि अल्लाह मुझे तंगदस्ती और परेशानी से हमेशा बचाता रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसहबी वबारिक वसल्लम। सबसे पहले तो हम ये दुआ करते हैं कि ये हमारी बहन, इसके अलावा जितनी भी ऐसी बहनें हैं कि जिनके शौहर दुनिया से चले गए हैं, अल्लाह ताला इन सबको सब्र की तौफीक नसीब फरमाए, इलाही आमीन। और इस्तिकामत के साथ अपनी ज़िंदगी बसर करने की तौफीक नसीब फरमाए, इलाही आमीन, इलाही आमीन। अच्छा, अब यहाँ पर ये जो इन्होंने कहा तो 2 जगह नौकरी करनी पड़ती है, मैं थक जाती हूँ, हिम्मत नहीं हारती। हाँ। लेकिन मुझे डर लगा रहता है कि एक अकेली औरत, एक अकेली माँ कब तक ये जंग अकेले लड़ सकती है। हाँ। एक जगह एक चीज़ मैं कहूँगा कि मेरी बहन और इन जैसी जितनी भी बहनें हैं, देखें इतनी मेहनत करें कि जो आप कर सकती हैं। अच्छा। अपने ऊपर इतना बर्डन न डालें कि जो आप थक जाएं और बिल्कुल हार जाएं, ऐसा ना करें। सही जी, देखें रोज़ी देने का जो निज़ाम है ना, वो हमारे हाथ में नहीं है। वाह, सही सही। वसीम भाई, अगर अंदाज़ा करें, इमेजिन करें कि अगर ये रोज़ी का निज़ाम इंसान के हाथ में होता तो क्या होता। मतलब हम अपने ऊपर मुंतबिक करते कि मैं चाहता कि आपकी सारी मुझे मिल जाए, आप चाहते मुझे मिल जाए, और किसी के हाथ कुछ ना आता। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्दी इल्ला अलल्लाहि रिज़्कुहा। ये इब्तिदाई आयत है किसी पारे ये 12वें पारे की पहली आयत है कि ज़मीन पर चलने फिरने वाला कोई भी ऐसा नहीं कि जिसका रिस्क अल्लाह के ज़िम्मे ना हो। रही बच्चों की बात, तो बच्चे दुनिया में आए हैं, अल्लाह ताला की मखलूक हैं, उसने पैदा फरमाया, लाने का सबब आप हैं, पैदा उसने फरमाया, वही उनके रिस्क का ज़िम्मेदार है। आप असबाब इख्तियार कीजिए, लेकिन अपने आप को वक्त से पहले थकाएं नहीं, बाकी अल्लाह ताला पर छोड़ दें। दूसरा ये है कि कहती है कि मुझे डर लगा रहता है। याद रखें कि बंदों से डरना, इस चीज़ को बिल्कुल ज़हन से निकाल दें। ये भी याद रहे कि जिसके साथ कोई नहीं होता ना, लेकिन उसका ईमान अगर मजबूत हो तो अल्लाह तबारक व तआला उसकी वहाँ से हिफाजत फरमाता है। क्या कहना है? कि बंदा तसव्वुर भी नहीं कर सकता। लिहाजा लोगों से डरना छोड़ दें। इतना तो मुझे मालूम है, इससे अंदाज़ा हो रहा है कि आप बाहिम्मत इस्तिक़लाल वाली खातून हैं। तो ज़रा आप हिम्मत के साथ मुकाबला करने की ठाने। और दूसरा ये है कि बच्चों की तरबियत, जहाँ उनको बेहतर तालीम और तरबियत देने का आपका अज़म है ना, ये बहुत ज़रूरी है। आज हम जितने भी माँ बाप हैं, जितने भी पेरेंट्स हैं, उनके पास सब कुछ है, सब कुछ है, बच्चों को हर चीज़ देते हैं। बच्चा एक फरमाइश करे कि मुझे ये चीज़ चाहिए, माँ बाप के पास ना भी हो ना, वो कहीं ना कहीं से लाकर उनकी फरमाइश पूरी करते हैं। ज़रूर कीजिए, आपका शौक़ है, लेकिन उनकी तरबियत में कोताही ना करें। उनकी तरबियत इंतहाई ज़रूरी है, वरना यही बच्चे बड़े होकर माँ बाप के माँ बाप बन जाते हैं, फिर वो किसी किस्म का ख्याल नहीं करते। तो इसीलिए मैं आपसे कहूँगा कि उनकी तरबियत का ख़ास निज़ाम बनाएं कि वो आपके बच्चे हैं। अब मैं जो दुआ बता रहा हूँ, ये बड़ी प्यारी दुआ है, और इसे इमाम तबरानी ने नकल फरमाया अपनी हदीस की किताब में, और ये हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुआ है। मेरे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अक्सर ये दुआ फरमाया करते थे। अच्छा, मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दो जहां के खालिक के महबूब हैं, और हर चीज़ आपके पास
یعنی آپ یہ دیکھیں نا کہ احد پہاڑ اگر سونا بن کر چلے آپ کے پاس، آپ نے قبول نہیں کیا، لیکن یہ دعا تعلیم امت کے لیے ہے کہ میرے امتیوں اس دعا کو چھوڑنا نہیں. تمہیں اللہ تبارک و تعالی ہمیشہ ان چیزوں سے محفوظ فرمائے گا. تو ایک تو میری بہن نماز کی پابندی رکھیں کہ نماز کی پابندی کے بغیر کچھ نہیں ہے. آپ یہ کہیں نا، میرے پاس کئی لوگ ایسے آتے ہیں، آپ یقین کریں، ایک بندہ ایسا آیا، میں پہلے ہی بتا چکا ہوں، تو میں نے وظیفہ دیا تو کہتا ہے یہ وظیفہ میں پڑھوں؟ تو میں نے کہا کوئی اور پڑھ لے. میں نے کہا مجھے یہ بتائیں کہ آپ کے سر آپ کے سر میں درد ہوتا ہے تو دوا دوسرا کھاتا ہے آپ کھاتے ہیں؟ دوا اسی نے کھانی جو پیشنٹ ہے نا، جو مریض ہے اسی نے کھانی ہوتی ہے. کہا اچھا تو ایک کام کروں کہ آپ پڑھ لیں. اچھا جی. تو مطلب یہ کہ نہ نماز پڑھنی ہے نہ وظیفہ پڑھنا ہے. پھر کہتے ہیں کہ بیٹھے بٹھائے سارے کام ہو جائے. یاد رہے جو گھر میں بیٹھا رہے اور کہے کہ میرے کام ہو جائیں، اس کے لیے بڑے توکل کی ضرورت ہے جو آپ کا کام نہیں ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی دعا بھی قبول نہیں فرماتا ہے. ٹھیک ہے نا. نماز کی پابندی کریں. اور یہ جو دعا ہے نا، یہ فجر کی نماز کے بعد اور عشاء کی نماز کے بعد 33 مرتبہ 33 ٹائمز، اگر یہ نہ ہو سکے تو منیمم 11 مرتبہ پڑھ لیں. اور ترجمے کو مد نظر، میں ہر وظیفے میں یہ کہتا ہوں کہ ترجمے کو مد نظر رکھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انی اعوذ بک من البوس والتباؤس. یہ بڑی مختصر سی دعا ہے. اللہم انی اعوذ بک من البوس والتباؤس. اس کا فوٹو لے لیجئے، یاد کر لیجئے. ترجمہ ہے اے اللہ میں تیری پناہ لیتا ہوں. کس سے؟ تنگ دستی کی مصیبت سے اور حد سے گزری ہوئی تنگ دستی سے. تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کرم سے آپ کبھی بھی تنگ دست نہیں رہیں گی. اور ایک مشورہ میں اور دے دوں کہ روزانہ اپنے گھر میں سورہ واقعہ پڑھیں. اچھا جی، رات کے وقت میں سورہ واقعہ پڑھیں. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے اور کچھ شوپر میں کچھ لائے. اچھا جی، کچھ مال لائے کیونکہ ان کی بیٹیاں تھیں. تو اور بظاہر یہ تھا کہ دنیا سے جا رہے ہیں. تو فرمایا کہ یہ نہیں لیا. کہا کہ میں آپ کی بیٹیوں کے لیے دے رہا ہوں. کہا نہیں، میں نے بیٹیوں کو وہ چیز دے دی ہے کہ میرے بعد بھی کبھی تنگ دستی نہیں آئے گی، کبھی میرے گھر میں فاقہ نہیں آئے گا. توکل دیکھے نا. کہا کہ میں نے نبی علیہ السلام سے سنا کہ سورہ واقعہ پڑھا کرو. تو کہا کہ میں نے اپنی بیٹیوں کو سورہ واقعہ سکھا دی ہے. تو سورہ واقعہ جتنے بھی ناظرین و سامعین ہیں اپنے گھروں میں پڑھیں، کبھی گھر میں فاقہ نہیں ہوگا انشاءاللہ. اور دوسرا یہ ہے کہ نفع دینے والا، نفع پہنچانے والا، یہ حضور نبی کریم، یہ اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں سے ہے. یا نافع یا اللہ، اے نفع دینے والے اے اللہ. یہ چلتے پھرتے وضو بغیر وضو کے آپ بالکل پڑھ سکتی ہیں. یہاں تک کہ خواتین اگر ماہانہ ایام میں ہوں تو تب بھی یہ دونوں دعائیں پڑھ سکتی ہیں. اس میں کوئی حرج نہیں ہے انشاءاللہ. رائٹ. جزاک اللہ، جزاک اللہ. ٹھیک، بہت بہت شکریہ جناب قبلہ مفتی سہیل احمدی صاحب. اور آپ انشاءاللہ روزانہ کی بنیاد پر ہی کوشش ہے کہ جو بھی ہمارے سوالات آتے ہیں، ظاہر بڑی تعداد میں آتے ہیں، ہر سوال کو انکلوڈ کرنا ممکن نہیں ہوتا، لیکن جتنا ہو سکتا ہے ممکن اتنے سوالات کو ہم شامل کرتے ہیں اور کوشش کریں گے کہ جوابات وظائف کی صورت میں آپ کی خدمت میں عرض کریں انشاءاللہ. ایک وقفے کے بعد ہم اپنے نعتیہ مقابلے کے سیگمنٹ کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں. ماہ رمضان یوں آ گیا، بن کے رحمت یہ پھر چھا گیا.